दाखिला राना सनाउल्लाह प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, आपको बराह रास्त दिए चलते हैं। और इंतहाई गिरे हुए अल्फाज पे मबनी गुफ्तगू उन्होंने चीफ इलेक्शन कमिश्नर के खिलाफ की है, उस पर इजहार अफसोस और इलेक्शन कमीशन के इस रोल को सराहा गया है जो उन्होंने इस ज़िमनी इलेक्शन में जो है वो इंतज़ामी हवाले से भी और अमन व अमान को जो है वो कायम रखने के हवाले से जो है वो एक मिसाली जो है वो रोल अदा किया, मैनेज किया। और इन ज़िमनी इलेक्शंस में जो है वो किसी जगह पे भी मात्रा कुछ छोटे मोटे वाक़यात के जो है वो कोई ऐसा वाक़या नहीं हुआ कि जिससे लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल ख़राब होती। और किसी को भी यानी तमाम पार्टीज के जो कैंडिडेट हिस्सा ले रहे थे किसी को भी कोई एतराज नहीं हुआ, किसी ने कोई एप्लीकेशन नहीं दी। ये सिर्फ एक अनोखा लाडला है कि जो है वो ना जीत के खुश है, ना हार के खुश है, और जिसको मासवाए धमकियां देने, फ्रॉड करने, झूठ बोलने और इल्जामात लगाने के अलावा जो है वो और कोई किसी काम से जो है वो सरोकार नहीं है। उसने जो गुफ्तगू चीफ इलेक्शन कमिश्नर के खिलाफ की है वो इंतहाई लगब और बेबुनियाद है। पूरी कौम और तमाम सियासी जमातें जो हैं वो चीफ इलेक्शन कमीशन के रोल पे जो है वो न सिर्फ मुतमिन है बल्कि उनके साथ खड़ी है ताकि वो आइंदा भी जो है इसी तरह से बेहतर इंतजाम करके जो है वो इलेक्शन करवा सके। दूसरा, जो सुप्रीम कोर्ट में तशरीफ ले गए थे मेरे खिलाफ कि मैंने कहा है कि कोई इनके बंदे जो हैं वो 5-7 इधर उधर जो है वो हो जाएंगे, तो उसके खिलाफ हालांकि वो बात बनती नहीं थी, लेकिन ये मीडिया में स्पेस लेने के लिए, क्योंकि हर वक्त इनको इसी बात से जो है वो सरोकार रहता है, तो मीडिया में स्पेस लेने के लिए जो है वो इन्होंने जो है वो एक पिटीशन दायर की, उसके बाद दूसरी पिटीशन दायर की। तो मैं समझता हूँ कि इनकी खुशकिस्मती है कि सुप्रीम कोर्ट ने इनकी पिटीशंस को इस काबिल नहीं समझा कि वो मुझे बुला के मुझसे पूछा जाता। अगर मुझे बुला के पूछा जाता तो मैं उनको बताता कि ये वो टोला है, ये वो जमात है, ये वो नाहल और नालायक लोगों का जथा है जिसका काम है झूठ बोलना, इल्जाम तराशी करना। ये खुद जो है वो ये काम करते हैं। इनसे कोई पूछे कि 2018 के इलेक्शन के बाद जो बनी गाला में पटे पहनाने का जो है वो दौर चला था, तो वो जो है वो किसने उस वक्त जो है वो पैसे खर्च किए थे, किसका जहाज चला था। वो जिसका जहाज चला था वो तो अब जो है वो इस बात को तस्लीम भी करते हैं कि हाँ बंदे कम थे, तो फिर उसके बाद जो है वो हमने जो है वो जहाज भी चलाया और उसके साथ जो है बाकी माल भी चला और सारा कुछ चला। तो उस वक्त जब ये एक एक बंदे को पटा पहना रहा था तो इसे मालूम नहीं था कि ये बंदा किस तरह से आया है, क्या लेके आया है, किस तरह से जो है वो लाया गया है। सेनेट चेयरमैन के इलेक्शन में जो है वो जब जो है वो खड़े थे तो 64 थे, जब वोट पड़े तो वो 53 हुए। तो ये इसे पर मालूम नहीं था कि ये किस तरह से हुआ। ये अब फैसल नियाजी को जो इसने थोड़े दिन पहले पटा पहनाया, इसे पता नहीं कि फैसल नियाजी किस पार्टी के टिकट पे जो है वो इलेक्ट हुआ है। इसे ये मालूम नहीं है कि मियां जलील शरकपुरी साहब जो हैं वो किस पार्टी के टिकट पे इलेक्ट हुए, मौलाना गयासुद्दीन किस पार्टी के जो है वो टिकट पे इलेक्ट हुए। यानी खुद ये आदमी जो है ये खुद जो है वो लोगों को खरीदता है, खुद इस किस्म के कामों में मुलव्वस होता है। और उसके बाद ये है कि वो चोर मचाए शोर के मिसदाक जो है वो ये शोर डालते रहते हैं कि जी वो खरीद कर लिया, जी वो ये हो गया। मैंने जो बात की थी, मैंने इस बात का इम्कान ज़ाहिर किया था, ये हो सकता है और ये पॉसिबल है
میں آج بھی یہ کہہ رہا ہوں، بھلے انہوں نے سپریم کورٹ میں جو ہے وہ 10 درخواستیں دائر کی ہیں، میں آج بھی یہ کہہ رہا ہوں کہ اس بات کا امکان موجود ہے کہ پی ٹی آئی کی صفوں میں ایسے لوگ جن کا ضمیر زندہ ہے اور جو شعور رکھتے ہیں تو وہ چودھری پرویز الہی کے لیے ووٹ کاسٹ نہیں کریں گے۔ اس کی بنیادی وجہ ہے وہ بھائی تم اس کو پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو کہتے رہے، اور اب اس ڈاکو کے لیے تم لوگوں کو کہہ رہے ہو اپنی جماعت کو کہ ووٹ ڈالو۔ پاسبلٹی ہے کہ کچھ لوگ کہیں کہ جی پنجاب کے سب سے بڑے ڈاکو کو ہم پنجاب کا وزیر اعلیٰ بنانے کے لیے کیوں ووٹ کاسٹ کریں، اور پھر وہ ڈاکو صاحب جو ہیں ان ڈاکو صاحب کے نزدیک پنجاب اسمبلی کی حیثیت جو ہے وہ اتنی یعنی گئی گزری ہے کہ وہ خود فرماتے ہیں کہ اگر مجھے عمران خان کہے تو میں سوچوں گا بھی نہیں اور 2 سیکنڈ میں جو ہے وہ میں اسمبلی جو ہے وہ توڑ دوں گا۔ یعنی یہ وقت ہے، اوقات ہے پنجاب اسمبلی کے 371 معزز ممبران پنجاب اسمبلی کی کہ 2 سیکنڈ میں آدمی قلم جو ہے وہ نہیں پکڑ سکتا، تو وہ کہتا ہے میں 2 سیکنڈ میں توڑ دوں گا، اور پھر ساتھ یہ کہتا ہے میں سوچوں گا بھی نہیں۔ تو یہ چیز جو ہے یہ بھی ایم پی ایز کے درمیان جو ہے وہ ڈسکس ہو رہی کہ یار یہ بات ہے ہماری اس معزز ایوان کی۔ تو یہ چیزیں جو ہیں یہ پولیٹیکلی جو ہے وہ ہم ان چیزوں کو بالکل جو ہے وہ ہم بروئے کار لائیں گے۔ سیاسی طور پہ ہم جو ہے وہ رابطے کر رہے ہیں، سب کے ساتھ کر رہے ہیں، اور یہ ہمارا جمہوری اور سیاسی حق ہے۔ باقی جہاں تک پیسے دینے کی بات ہے تو بھئی پیسے تو ویڈیوز تو آپ کی جو ہے وہ پکڑی جا رہی ہیں جس میں صاف آپ جو ہے وہ پیمنٹ ہونے اور پیمنٹ کرنے کی جو ہے وہ آپ جو ہے وہ باتیں کر رہے ہیں۔ پیسے تو آپ کے پکڑے گئے تھے، آپ کے منسٹر جو ہے وہ جب پیسے وہ دے رہے تھے آزاد کشمیر کے الیکشن میں۔ تو یہ چیزیں جو ہیں یہ تو ہمیشہ آپ کے ارد گرد رہی ہیں، لیکن آپ کو کبھی ان چیزوں کے اوپر کبھی شرم نہیں آئی، کبھی آپ نے اپنا احتساب نہیں کیا، اپنے گریمان میں آپ نے کبھی نہیں جھانکا، اور آپ کا کام ہے کہ لوگوں کے اوپر جو ہے وہ آپ الزامات لگاتے ہیں۔ پاکستان مسلم لیگ نون بالکل اس قسم کی سیاست پہ لعنت بھیجتی ہے، اور کوئی جو ہے وہ خرید و فروخت کا عمل جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون نے نہ پہلے کیا ہے نہ اب کرے گی۔ ہاں سیاسی طور پہ ہم سمجھتے ہیں کہ چودھری پرویز الہی جو ہے وہ پنجاب اسمبلی کے قائد منتخب ہونے کا نہ حق رکھتے ہیں، نہ صلاحیت رکھتے ہیں، اور نہ ہی انہیں منتخب جو ہے وہ ہونا چاہیے۔ معزز ممبران کو اپنا قیمتی ووٹ جو ہے وہ اس طرح سے جو ہے وہ ضائع نہیں کرنا چاہیے۔ اور کل جو رن آف الیکشن جو ہے وہ ہونے جا رہا ہے پنجاب اسمبلی میں، تو اس میں ہم اپنے سیاسی آپشن جو ہے وہ بھرپور انداز سے جو ہے وہ ایکسرسائز کریں گے، اور ان کی اس پراپیگنڈے کو میں یکسر جو ہے وہ بے بنیاد ہونے کی بنیاد پہ مسترد کرتا ہوں۔ جی جی عمران خان لاڈلے ہیں، آپ نے کہا لاڈلے، ابھی بھی آپ سمجھتے ہیں لاڈلے ہیں، اور کل کی متوقع کیا آپ سمجھتے ہیں رزلٹس ہو سکتے ہیں؟ 9 سیٹوں کا فرق بھی ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ پریس کانفرنس کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان جس کو ڈاکو کہتے تھے وہ اعلیٰ پنجاب بنوانے جا رہے ہیں، اور اس کے سامنے پنجاب اسمبلی کی حیثیت صرف اتنی ہے کہ 272 ممبران کو صرف 2 سیکنڈ میں اسمبلی تحلیل کرنے کے لیے تیار بیٹھا ہے۔